बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अफ़गान तालिबान ने कोयटा के साथ जो मुंसलिक बाब दोस्ती गेट है वहाँ तक रसाई हासिल कर ली। उन्होंने इसको फतह कर लिया। यानी अब ये सूरत हाल हो चुकी है कि कोयटा से अगर पाकिस्तान से जाना है, कोई भी बॉर्डर के रास्ते अफ़गानिस्तान चीज़ ट्रेड होनी है, कुछ भी होना है, तो वो अफ़गान तालिबान के मर्ज़ी के बगैर नहीं हो सकती। इस पर हकीकत टीवी आपको तफसीली वीडियो बनाकर दे चुका है कि किस तरह फतह हुआ, क्या सूरत हाल हुई और कैसे तमाम चीज़ें हुई। अब हकीकत टीवी 2.0 पर आपको तफसीली बताई जा रही है बात। इस वीडियो की अहम डिस्कशन चलती रहेगी, लेकिन आप सबसे पहले वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी के बैकअप चैनल हकीकत टीवी 2.0 को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। कि अफ़गान तालिबान ने तैयब उर्दगान को हिकमत यार, गुलबदीन हिकमत यार वो शख्स हैं जो कि जब ये रूस के ख़िलाफ़ लड़ रहे थे तो उस वक्त तैयब उर्दगान ने उनको अपना उस्ताद माना और वो पाकिस्तान पेशावर आए थे एज अ स्टूडेंट होने के नाते, और वो हिकमत यार को अपना उस्ताद मानते थे। अब अफ़गान तालिबान ने गुलबदीन हिकमत यार को बुलाया और उनसे बातचीत की और उनको पैगाम दिया कि आप तैयब उर्दगान से रब्ता करें और उनको कहें कि आग से खेलना बंद कर दे। अगर तुमने आग से खेलना ना बंद किया तो ये ना हो कि जो तुर्क फौज के जनाजे हैं या उनकी बॉडीज़ अगर जाती हैं तुर्की के अंदर तो मुसलमानों के दरमियान जो तफरीक पैदा होगी, फिर इसकी ज़िम्मेदारी हम नहीं उठाएंगे, क्योंकि हम क्लियर कर देना चाहते हैं कि पाकिस्तान के बॉर्डर तक हमने एक्सेस हासिल कर ली है, हमने कामयाबी हासिल कर ली है, और आप बीच में आकर अमेरिका का साथ देकर इस कामयाबी की राह में अगर रोड़े अटकाएंगे तो हम आपका वही हशर करेंगे जो हमने अमेरिका का किया। असल में सूरत हाल हुई है बड़ी गंभीर। इस वक्त सूरत हाल है, मामला कुछ इस तरह है कि तुर्की चूँकि नेटो का मेंबर है, अमेरिका ने चाल चली है दोगली। तैयब उर्दगान उसमें ट्रैप हो गए हैं बुरी तरह। सीन ये है कि अमेरिका ये चाह रहा है कि चूँकि 2023 का जो उसके बाद जो भी इलेक्शन और जो आगे मोटिव है उसमें तैयब उर्दगान बुरी तरह हार जाए। देखिए ऑलरेडी जो सेकुलर पार्टीज़ हैं, तैयब उर्दगान चूँकि इस्लामिक एजेंडा लेकर आए हैं, उन्होंने कहा जी मैंने खिलाफत उस्मानिया बहाल करनी है, इस्लामिक निज़ाम वहाँ पर लेकर आना है। तो इस पूरी सूरत हाल के अंदर वो ग्राउंड लूज़ कर रहे हैं बड़ी तेज़ी के साथ। उनके जो मुखालिफ हैं, इस वक्त जो सर्वे आ रहा है ओपिनियन पोल्स में, वो बता रहे हैं कि अगर वो दोनों इकट्ठे हो जाते हैं तो तैयब उर्दगान की पॉपुलैरिटी बहुत कम है। तैयब उर्दगान 6% के मार्जिन से अगला सदारती इलेक्शन हारे हैं। ऑलरेडी तुर्किश लीरा की तबाही है। अफ़गानिस्तान के मामले के ऊपर अगर तैयब उर्दगान ने ये काम किया तो उम्मत मुस्लिमा में उनको एक लीडर के तौर पर जाना चाहता है, और ऑलरेडी लोग उनसे बहुत ज़्यादा खफा हैं क्योंकि उन्होंने इसराइल के ख़िलाफ़ मस्जिद अक्सा को बचाने के लिए फ़ौज नहीं भेजी, सिर्फ बातों की हद तक की। तो इस पूरे खेल में अब अफ़गान तालिबान ने कहा है कि आप इनको जाकर बता दें हम यहाँ तक कामयाबी हासिल कर चुके हैं, अब आप आग से खेलना बंद करें। अगर आप पीछे नहीं हटते और हमारी आपके साथ लड़ाई होती है तो फिर उसके बाद आप जिम्मेदार है। अमेरिका भी ये चाह रहा है कि तैयब उर्दगान को लड़ा दे, तुर्की को लड़ा दे अफ़गानों के साथ। जब पूरी दुनिया के अंदर जाहिर सी बात है तैयब उर्दगान के खिलाफ एक नफरत पैदा होगी, रिएक्शन आएगा कि भाई आप क्यों किसी के मुल्क के अंदर जा रहे हैं। उसके बाद सूरत हाल ये पैदा होगी कि तुर्की के अंदर अर्दोगान इलेक्शन भी हार जाएंगे, क्योंकि वहाँ पर जो इस्लामिक मूवमेंट है वहाँ पर अफ़गान तालिबान का एक अच्छा खासा हमदर्दी का वोट है। वो समझते हैं कि अमेरिका के ख़िलाफ़ वो अच्छा लड़े हैं। तो इस पूरे खेल के अंदर अगर ऐसा मामला होता है तो तैयब उर्दगान इलेक्शन हार जाएंगे। अब जो ट्रैप करना चाह रहा है अमेरिका वो इसमें फंस गया। अब अगर तैयब उर्दगान इनकार करते हैं, तुर्की यहाँ से इनकार करता है, तो फिर नेटो की जो उसकी हसीयत है वो ख़त्म ऐसा हो जाएगी। वो पूरी कोशिश करेंगे कि नेटो से इसको निकाल दिया जाए। तैयब उर्दगान अपने आप को बचाने के लिए, तुर्की को बचाने के लिए कि हम नेटो में रहे, क्योंकि नेटो में रहने के इनको बड़े फ़वायद हासिल होते हैं, इनके साथ बहुत सारे मामला हो जाते हैं, लेकिन वो ये चाह रहे हैं कि अब हम अगर यहाँ पर रहते हैं किसी तरह अफ़गान तालिबान को मना लें और हम कहें कि नहीं मैं तुम्हारा भाई हूँ, हम यहाँ पर हैं। उन्होंने कहा कि हमने जो मुआहदा किया था दोहा का उसमें क्लियर बात की थी कि यहाँ कोई भी नहीं रहेगा, आप लोग यहाँ नहीं रहेंगे, किसी सूरत नहीं रहेंगे। तो इस पूरे खेल में अब आपकी क्या सूरत हाल बचती है कि आप यहाँ पर कोई कदम रखें। हमने कहा था बैरूनी फोर्सेस निकलेंगी, चाहे वो मुस्लिम फोर्सेस हों या कोई भी हो, आपका यहाँ काम क्या है। अब इस पूरे खेल के अंदर गुलबदीन हिकमत यार ये लास्ट वो शख्स हैं जो तैयब उर्दगान को समझा सकते हैं। देखिए उर्दगान के पास है दो ऑप्शन, या तो वो अपना फ़ायदा देख लें या वो उम्मत का फ़ायदा देख लें। उम्मत का फ़ायदा ये है कि आप नेटो से निकले बाहर, अगर आपको वो निकालते हैं तो निकल जाए।
اگر انہوں نے آپ کو ٹریپ کیا ہے تو کیا آپ اپنے افغان بھائیوں سے لڑیں گے؟ کیا پاکستان کو آپ تقسیم کرنا چاہتے ہیں کہ پاکستان نہ افغان طالبان کے ساتھ کھڑی رہے نہ ترکی کے ساتھ؟ بتائیں، اگر دو مسلم ممالک آپس میں لڑتے ہیں، ترکی اور افغان طالبان، افغانستان آپس میں لڑتے ہیں، تو ہم کس کا ساتھ دیں گے؟ ہم افغانستان کا ساتھ دیں گے تو ترکی ناراض، ترکی کا دیں گے تو افغانستان ناراض، تو ہم کیا تقسیم ہونا چاہتے ہیں؟ اس کا بہتر حل یہ ہے کہ جنرل باجوہ گئے ہیں، انہوں نے جا کر ترکی کو سمجھایا ہے، پاکستان سے ڈیلیگیشن گیا ہے، شاہ محمود قریشی گئے ہیں، گلبدین حکمت یار جا رہے ہیں، قطر کو کہا ہے افغان طالبان نے، قطر کے پرائم منسٹر یہ اردگان کو کہہ رہے ہیں، کیونکہ آپ جانتے ہیں سارے کا سارا دوحہ معاہدہ ہوا ہی قطر کے اندر تھا، یہ مذاکرات، یہ چیزیں، تو اس پورے کھیل کے اندر امریکن چاہ رہے ہیں کہ یہ یہاں سے لڑ جائے، تو بتائیے آپ کہاں پر کھڑے ہیں؟ دوسری سب سے زیادہ اہم ترین بات یہ ہے کہ روس کو بھی اب بیچ میں ڈالا ہے، اب روس کو بھی افغان طالبان بیچ میں ڈالے ہیں کہ آپ چونکہ ان کے ترکی کے ساتھ تعلقات اچھے، بات چیت کریں۔ ادھر چائنا پاکستان کو بھی پریشرائز کر رہا ہے، چائنا خود بھی بات چیت کر رہا ہے ترکی سے، وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی آپ یہ کام، یہ حرکت کر کیوں رہے ہیں؟ آپ کا یہاں پر کوئی کام بنتا نہیں۔ اصل میں یہ جو کابل ایئرپورٹ ہے، جس نے کابل ایئرپورٹ کو فتح کیا اس نے پورے ملک کے اندر پنجے گاڑ لیے۔ دیکھیے ساری انٹرنیشنل فلائٹس کہاں سے آنی ہے؟ یہاں سے آئیں گی۔ کہاں سے روٹ بننا ہے؟ یہاں سے بنے گا۔ تو ساری سیکیورٹی سب کچھ آپ نے فورن ڈیلیگیشن جس نے بھی آنا ہے اس نے کابل ایئرپورٹ پر آنا ہے۔ دیکھیے پہلے صورتحال کچھ اس طرح تھی کہ جو امریکہ کا ملٹری بیس تھا، بگرام ایئر بیس، پورے کا پورا ایک شہر ہے، وہاں پر ڈسکو تھے، وہاں پر برانڈز تھے، وہاں پر 20,000 کے قریب فوجی عملہ اور ان کا تمام بندوبست کرنے کا انتظام موجود تھا۔ تقریباً 150-200 تو یہاں پر ان کے طیاروں کو پارک کرنے کے سروسز موجود تھے۔ نیٹو کا یہ ہیڈ کوارٹر رہا، 5,000 ایکڑ تک یہ پھیلا ہوا۔ آپ کو یہاں پر ہر طرح کے بڑے برانڈ نظر آئیں گے، جوتوں کے، کپڑوں کے، ایون کے موٹر سائیکلوں کے، جیولری کے، گاڑیاں، آپ کو یہ تمام چیزیں نظر آئیں گی۔ اس کو افغان طالبان کی مرضی سے خالی کرنا پڑے گا۔ اس کے بعد آپ یہ دیکھیں کہ وہ کہاں پر موو کر گئے۔ آپ اس اتنی بڑی فتح کو کہ اب وہ کوئٹہ کے ساتھ جو خاص طور پر باب دوستی گیٹ ہے وہاں پر وہ آ گئے ہیں، انہوں نے پاکستان کے جھنڈے کے ساتھ اپنا جھنڈا لگا دیا ہے۔ اتنی بڑی وکٹری ہو گئی ہے۔ اس کے بعد یہ چاہ رہے ہیں کہ ایک نیا محاذ کھڑا ہو جائے۔ تو بالکل صحیح ہے افغان طالبان۔ اب انہوں نے کلیئرلی اردوغان کو کہہ دیا ہے کہ تم آگ سے کھیل رہے ہو اور اس میں تم جلو گے بہت بری طرح۔ اب گلبدین حکمت یار جا رہے ہیں اور وہ طیب اردوغان کو سمجھائیں گے، جن کو طیب اردوغان اپنا استاد کہتے ہیں۔ اگر اب یاد رکھیے گا، گلبدین حکمت یار کا سمجھانے کے بعد ترکی نے بلنڈر کیا تو افغانستان کے اندر بہت سارے نہیں، پورے کا پورا ملک ان کے خلاف ہو جائے گا، یعنی ترک افغان ایک دوسرے کے خلاف ہو جائے گی، امت مسلمہ تقسیم ہو جائے گی، قطر خلاف ہو جائے گا، رشیا، چائنا، پاکستان۔ کیا ان سب کی سپورٹ کھو کر طیب اردوغان سمجھتے ہیں کہ وہ اگلا الیکشن جیت جائیں گے؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ نہ وہ امت مسلمہ کے لیڈر رہیں گے، نہ وہ ہیرو رہیں گے، کیونکہ آپ امت کو تقسیم کر رہے ہیں۔ آپ اس امریکہ کے ساتھ کھڑے ہیں جس نے غزالی حملے کے بعد افغانستان میں چڑھائی کر دی تھی۔ تو اس پورے کھیل میں طیب اردوغان کو فیصلہ کرنا ہے۔ جب 20 سال افغان طالبان لڑے تھے تب تو آپ مدد کے لیے نہیں آئے، اور اب جب امریکہ کو شکست ہو گئی ہے تو آپ امریکہ کے کہنے کے اوپر یہ سارا کام کر رہے ہیں۔ طیب اردوغان فیصلہ کر لے، وہ کام پر کھڑے ہیں۔ جتنی پاپولیرٹی ان کی پاکستان میں تھی وہ بڑی زمین بوس ہو جائے گی، کیونکہ پاکستانیوں نے رہنا ہے افغان طالبان افغانستان کے ساتھ۔ ہم نے ترکی کے ساتھ نہیں رہنا، ترک دور رہتے ہیں، ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں، لیکن ہم یہ نہیں چاہیں گے کہ امت مسلمہ تقسیم ہو جائے۔ حقیقت ٹی وی کے بیک اپ چینل حقیقت ٹی وی 2.0 کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔